अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह कौसर इस तरतीब के साथ पढ़ लें, आप लाखपति नहीं, करोड़पति नहीं, इंशाअल्लाह अरबपति बन जाएंगे। ये दौलत के लिए बहुत ही ख़ास वजीफ़ा आपको बताने लगा हूँ। इसके लिए आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि आपको मुकम्मल समझ आ सके। इस वजीफ़े के बाद आपको और किसी वजीफ़े की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं इसकी गारंटी देता हूँ। मोहतरम नाज़रीन इकराम, जो अल्लाह वाले होते हैं उनको पता होता है एक एक लम्हा, एक एक घड़ी उनकी कीमती होती है। जो अल्लाह वाले होते हैं वो उन घड़ियों को ज़ाया और बर्बाद नहीं करते। अक्सर मेरे दोस्त अहबाब, मेरे जानने वाले, मेरे सब्सक्राइबर्स मुझसे ये पूछते रहते हैं कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें जिसके साथ हमारे घर की जो गुर्बत है वो दूर हो जाए, अफलास दूर हो जाए, हम भी मालदार लोगों में शुमार हो जाएं, हम भी लोगों को बांटने वाले बन जाए। हमारे ऊपर लाखों करोड़ों का कर्ज है, उसके अदा होने का कोई ऐसा अल्लाह पाक असबाब पैदा कर दे। तो ये वजीफ़ा आप सब लोगों के लिए एक तोहफ़ा है, बिल्कुल छोटा सा एक अमल है। ये छोटा सा अमल अगर आप कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह देखना ऐसे आपके वारे न्यारे हो जाएंगे कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। आप मिट्टी में हाथ डालोगे सोना बन जाएंगी। आप बेरोज़गार हैं, आपको ऐसा रोज़गार मिलेगा कि लोग जो है ना वो दांतों में उंगलियां दाब लेंगे कि ये कहां से कहां तक पहुंच गया। अगर आप कारोबार करते हैं, कारोबार आपकी आसमान की बुलंदियों को छूना शुरू कर देगा। आप जॉब करते हैं, इंशाअल्लाह जॉब में ऐसी तरक्कियां आपको मिलना शुरू हो जाएंगी कि आपने कभी ऐसी तरक्कियां दूसरों की देखी थी, लेकिन जब आपको खुद ये तरक्कियां मिलेंगी तो देखना फिर कैसी आपके घर में बरकतें ही बरकतें आना शुरू हो जाएंगी। तो ये छोटा सा अमल है, आपने इसको कैसे करना है उसकी तरतीब को आप अच्छे तरीके से समझ लें और फिर इस अमल को करना शुरू कर दें। वीडियो को आपने एक दफ़ा लाइक कर देना है और कमेंट सेक्शन में आपने अपना नाम लिख देना है। दिल माने वज़ाइफ अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि इस तरह की वीडियोज़ आपको मिलती रहे। मोहतरम नाज़रीन इकराम, मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और मेरे अल्लाह ने खुद कहा है कि मेरे पैगम्बर तुम ऐलान कर दो और लोगों को बताओ। मेरे नबी ने फरमाया कि जो कुछ मैं इबादत करता हूँ इस दुनिया के अंदर, अपने रब की जो इबादत करता हूँ फजर की शक्ल में, ज़ोहर, असर, मगरब या ईशा की नमाज की शक्ल में, तहज्जुद की नमाज है, नवाफल है, चाश्त की नमाज है, अशराक की नमाज है, जितनी भी ज़कात है, यानी कि जो भी मैं इबादत करता हूँ मेरा उसका जो मकसद है वो अपने रब ज़ुल जलाल को राज़ी करना है। वो तमाम मेरे रब के लिए है, इसके अंदर किसी किस्म का और कोई तसव्वुर नहीं है। एक तो मेरे नबी ने ये बात बताई। दूसरे नंबर पर फरमाया कि लोगों जो मैं कुर्बानी करता हूँ, गाय ज़िबा करता हूँ, बकरा ज़िबा करता हूँ, अल्लाह के पैगम्बर फरमाते हैं कि जो कुर्बानी है मेरी, ख्वाह वो माली हो या बदनी हो या किसी भी किस्म की कुर्बानी हो, उसका मकसद फ़कत अल्लाह को राज़ी करना है। और तीसरे नंबर पर मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों मेरी जितनी ज़िंदगी है इस कायनात के अंदर, इस दुनिया पर, वो रात भी है वो दिन भी है, मेरा एक एक सांस अगर निकला है तो अल्लाह की रज़ा के लिए निकला है। एक एक सांस में अल्लाह को याद रखा है, अल्लाह की रज़ा शामिल है। तो मोहतरम नाज़रीन, आज आप अपने अंदर जायज़ा ले लो। हम तो हर वक्त अल्लाह को भूले हुए हैं, कभी रोज़ी के पीछे लगे हुए हैं, कभी बच्चों के पीछे लगे हैं, कभी कोई और मसरूफियत है, अल्लाह की याद से गाफिल हैं। आप आज हमारा माशरा देख लें, हमारे ऊपर जो तंगियां हैं, जो मुश्किलात हैं, वो हमारे अमाल की वजह से हैं। आप पहले अपने हालात को अगर ठीक करना चाहते हैं, अपने अमाल को ठीक कर लो, खुदा की कसम आपके हालात जो हैं वो खुद ठीक हो जाएंगे। आप अपने अमाल को ठीक करो। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मैं उन लोगों को देखता हूँ जो गुर्बत की पस्तियों में हैं लेकिन फिर भी वो अल्लाह को याद नहीं करते। आप देखें ना, दुनिया तो उनकी मुश्किलात में गुजर रही है तो आखिरत के लिए क्यों काटे बो रहे हो? कम से कम दुनिया में अल्लाह को तो राज़ी कर लो, अल्लाह के आगे झुक जाओ, ये दुनिया तुम्हारे आगे झुक जाएगी। मैं कसम खा के कहता हूँ, मेरे नबी की शरीयत के मुताबिक चलना शुरू कर दो, मेरा अल्लाह पूरी कायनात की दौलत को तुम्हारी कदमों में निछार कर देगा। तो मेरे भाइयों, अल्लाह की रज़ा के लिए आपने मेरे नबी की शरीयत पर चलना है। तो दोस्तों, ज़िंदगी का मज़ा तब आता है जब अपनी ज़िंदगी में आप सिर्फ अपने रब को लाओगे। ये दुनिया के जो रिश्ते हैं, जो कुछ है, ये आर्जी हैं। आपने कब्र में जाना है तो आपने उधर अकेले रहना है। आपके साथ कोई भाई नहीं होगा, आपका बाप नहीं होगा, आपका चाहे कितना भी करीबी रिश्तेदार है, आपका बेटा है, आपकी बेटी है, जिसके लिए आप हराम कमाते हो, लोगों को धोखा देते हो। लेकिन कल क़यामत वाले दिन माँ ने भी कहना है कि मैं इसको जानती नहीं हूँ। बाप भी कब्र में आपको छोड़कर वापस आ जाएगा, भाई भी कब्र में छोड़कर वापस आ जाएंगे। उस कब्र के अंदर आपने अकेले ही जाना है। कभी मुमकिन नहीं है कि दुनिया का कोई रिश्ता आपको उधर कहे कि मैंने भी साथ ही जाना है। आपके बेटे आपको छोड़ देंगे, भाई आपको छोड़ देंगे, दोस्त छोड़ देंगे, सब वापस आ जाएंगे। ज़मीन के अंदर, कब्र के अंदर रख कर अपने हाथों से आपके ऊपर मिट्टी डालेंगे तो अपने हाथों से मिट्टी डालकर वापस आ जाएंगे। चंद दिन, साल, 2 साल बाद में आपका नामो निशान मिट जाएगा, लेकिन आपका इम्तिहान शुरू हो जाएगा। तो आपने अल्लाह की रज़ा चाहते हैं,
ہیں تو اللہ کے سامنے اپنے آپ کو پیش کر دو. اگر رب سے رزق چاہتے ہو تو اللہ کے سامنے جھک جاؤ, اللہ کی رضا میں راضی ہو جاؤ, اپنا رزق کا معاملہ اللہ پر چھوڑ دو. اللہ نے یہ وعدہ کیا ہے کہ میں ہر بندے کو رزق دوں گا, اللہ نے یہ وعدہ نہیں کیا کہ میں ہر بندے کو بخش دوں گا. تو محترم ناظرین, بہت نازک حالات چل رہے ہیں. آج کا جو دور ہے, آپ سوشل میڈیا پہ دیکھ لیں, اپنے آپ کو جو بندہ ان باتوں سے بچا لیتا ہے, اللہ کے ساتھ لو لگا لیتا ہے, تو اس کی دنیا بھی سنور جاتی ہے, اس کی آخرت بھی سنور جاتی ہے. تو آپ نے کوشش سب سے پہلے یہی کرنی ہے کہ حلال کھانا ہے, اور اس عمل کو آپ نے کیسے کرنا ہے اس کا طریقہ کار آپ سمجھ لیں. سب سے پہلے تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ 5 وقت کی نماز آپ نے باقاعدگی سے ادا کرنی ہے. آج ہی ابھی سے تہیہ کر دیں کہ کچھ بھی ہو جائے آپ کی نماز قضا نہیں ہونی چاہیے. دوسرے نمبر پہ آپ نے جتنا ہو سکے اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرنی ہے, جتنی آپ کی توفیق ہو. اور تیسرے نمبر پہ آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس پہ زیادہ سے زیادہ درود پاک کا ہدیہ پیش کرنا ہے. اس عمل کے لیے آپ نے ایک روٹی لے لینی ہے. گھر میں آپ روٹی جب پکاتے ہیں آپ ایک روٹی ایکسٹرا پکا لیں اور اس کو رکھ دیں. جب آپ نے عمل کرنا ہے اس کے 4 پیس آپ نے کر لینے ہیں, ایکول 4 پیس اس کو کر کے آپ نے ایک جگہ پہ رکھ دینے ہیں, کسی برتن میں رکھ کے اپنے پاس رکھ لیں. باوضو ہو جائے, پاک صاف حالت میں آپ نے سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے, اور اس کے بعد آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود شریف پیش کرنا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم ناظرین, آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں یا چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں. مرد بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں, عورتیں بھی اس عمل کو کر سکتی ہیں. اس کے بعد آپ نے سب سے پہلے اللہ پاک کا ایک صفاتی نام ہے یا وکیلو یا وکیلو یا وکیلو, 101 مرتبہ آپ نے تسلی کے ساتھ پڑھنا ہے. اور اس کے بعد آپ نے سورہ کوثر کو 129 مرتبہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. آپ نے 129 مرتبہ بسم اللہ کے ساتھ اس کو پڑھنا ہے. اور اس کے بعد آپ نے دعائے یونس جو ہے, جس کو آیت کریمہ کہا جاتا ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, صرف 11 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے. اور اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے. درود شریف پڑھ کے آپ نے اس روٹی کے ٹکڑے کے اوپر پھونک مار دینی ہے. پھونک مارنے کے بعد آپ نے اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا دینے ہیں کہ یا اللہ تو وحدہ لا شریک ہے, تو ارحم الراحمین ہے, تو بے نیاز آقا ہے, تو ان وظیفوں کے بغیر بھی عطا کر سکتا ہے. جس طرح تو نے ماں کے پیٹ میں مجھے عطا کیا تھا, میں چھوٹا بچہ تھا تب مجھے آپ نے عطا کیا تھا, میں آپ سے مانگتا نہیں تھا لیکن پھر بھی مجھے مل جاتا تھا. تو میرے مالک میں وہی تیرا بندہ ہوں, تو آج بھی مجھ پہ کرم کر دے. میں اپنے آپ کو تیرے سامنے پیش کرتا ہوں, میں تیرے آگے جھکاتا ہوں کیونکہ تو وحدہ لا شریک ہے, تو عبادت کے لائق ہے. میں تیری عبادت اس لیے کرتا ہوں تو عبادت کے لائق ہے. میری عبادت سے تیری شان میں کوئی فرق نہیں پڑتا, میری نا عبادت کرنے سے تیری شان میں کوئی فرق نہیں پڑتا. پوری کائنات تیری عبادت نہ کرے تیری شان میں کوئی فرق نہیں پڑتا. پوری کائنات تیری عبادت شروع کر دے پھر بھی تیری شان میں کوئی فرق نہیں پڑتا. تیری ایسی شان اعلیٰ ہے, تیرا ایسا نام اعلیٰ ہے, تیری ذات ایسی اعلیٰ ہے. تو آپ نے اچھے طریقے سے اللہ پاک سے گڑ گڑا کر دعا مانگ لینی ہے. اور اس روٹی کو آپ نے مزید چھوٹے ٹکڑے کر لینے ہیں, بالکل چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے آپ نے ان کو چھت کے اوپر پرندوں کو ڈال دینا ہے. پرندوں کو ڈالتے وقت بھی آپ نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھتے رہنا ہے. دیکھنا جیسے ہی اس روٹی کو پرندے کھائیں گے, اس کے ایک ایک لقمے کے صدقے آپ کو 1 کروڑ ملنا شروع ہو جائے گا. آپ کا کاروبار نہیں ہے, آپ کو کاروبار مل جائے گا. آپ بے روزگار ہیں, اچھا روزگار مل جائے گا. آپ کی جاب میں ترقی نہیں ہو رہی, انشاءاللہ ترقی ہو جائے گی. آپ کا کاروبار نہیں چل رہا, انشاءاللہ مٹی میں ہاتھ ڈالو گے سونا بن جائے گا. یہ ایسا باکمال عمل ہے, آپ نے اس کو لازمی کرنا ہے. اور کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. آپ نے 5 وقت کی نماز بھی لازمی ادا کرنی ہے اور حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی ٹائپ کریں.